अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू स्पोर्ट्स रूम। मैं हूं आपका मेज़बान नजीबुल हसनैन और आज प्रोग्राम में बहुत कुछ है। शुरुआत करते हैं कौमी खेल हॉकी से और नेशंस कप में पाकिस्तान की परफॉर्मेंस बड़ी शानदार रही। ऑब्वियसली अनफॉर्चुनेटली हम फाइनल नहीं जीत पाए, न्यूजीलैंड ने हमसे बहुत बेहतर खेल पेश किया, लेकिन जिस सर्कमस्टेंस में हमारी टीम खेलती है इसको लेकर हम हॉकी को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट कर रहे हैं। इस वक्त हम रब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं। अम्माद भट्ट, पाकिस्तान हॉकी टीम के कप्तान, वो लाइन पर इस वक्त हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। अम्माद, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू नजीब भाई। अम्माद, आपसे खुद जानना चाहूँगा कि ओवरऑल अगर आप मजमूई तौर पर अपनी टीम की परफॉर्मेंस को नेशन कप में देखें तो कैसा महसूस करते हैं? मैं सबसे पहले पूरी कौम को मुबारकबाद और आपको भी मुबारकबाद, आपने अपने शो में जो है वो मौका दिया बात करने का। जी, नेशंस कप की परफॉर्मेंस मैं समझता हूँ कि सारा क्रेडिट मेरी टीम को, प्लेयर्स को, जिन्होंने ऑल आउट जाके परफॉर्म किया विदाउट फैसिलिटी, विदाउट किसी चीज़ के। मैं समझता हूँ कि इसका क्रेडिट हमारे चीफ कोच ताहिर जमान साहब को भी जाता है कि जिन्होंने बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क किया टीम के ऊपर, टीम को इकट्ठा किया और एक बहुत अच्छी टीम बनाई है। फाइनल अनफॉर्चुनेटली हम नहीं जीत सके क्योंकि बैक टू बैक मैं समझता हूँ कि 7 दिन में 5 मैचेस और उस वेदर में जाके खेलना जिसमें बहुत ही ज़्यादा हमारे लिए मुश्किल थी। मैं समझता हूँ कि हमें उससे पहले प्रैक्टिस मैचेस भी नहीं मिले, जैसे कि बाकी टीमें 10-10 प्रैक्टिस मैचेस नेशन कप से पहले खेल के आई हैं। हमें सिर्फ एक प्रैक्टिस मैच मिला कोरिया से, क्योंकि हमारे पास बिल्कुल फैसिलिटीज़ नहीं थी, बजट कम होने की वजह से सिर्फ एक मैच खेलना पड़ा। फिर भी मैं समझता हूँ कि लड़कों की एफर्ट, लड़कों का सेक्रीफाइस, जहाँ तक वो परफॉर्म कर सकते थे उन्होंने परफॉर्म किया। तो मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत अच्छी ये खुशी की बात है। बिल्कुल सही है। अच्छा, कुछ पॉजिटिव्स भी हमने इस इवेंट में देखा, स्पेशली पेनल्टी शूट आउट। पिछले साल ही हम चीन जापान से पेनल्टी शूट आउट्स में हारे हैं और यहाँ हमने उस चीज़ को काबू किया और पाकिस्तान बिल्कुल डिफरेंट नज़र आया इस बार। तो कैसे ये पॉसिबल हुआ? जी बिल्कुल, आपने बड़ी अच्छी बात की। 2 बार अजलान शाह पे लास्ट ईयर और उसके बाद एशियन चैंपियंस ट्रॉफी पे मेरी टीम जो वो शूट आउट से हारी थी। उसके बाद से हमने शूट आउट की काफ़ी तैयारी की। मैं क्रेडिट देता हूँ ताहिर जमान साहब को कि उन्होंने बड़ा हमें इस पे काम करवाया। बेस्ट शूट आउट मैं समझता हूँ कि अनान शाहिद ने लगाया, राना वहीद ने बड़ा अच्छा शूट आउट पे गोल किया, अब्दुर्रहमान हमारे पास बबन थे, उनका तो अनफॉर्चुनेटली कैरेट हो गया पर उन्होंने भी गोल किया। अफराज का शूट आउट बड़ा अच्छा रहा। मैं समझता हूँ कि ये पहले जो मेरी टीम पे जो समझ लेंगे ब्लेम लगाया जाता था कि लड़के शूट आउट पे आ जाते हैं, अब ये भी चीज़ अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की मदद भी उसमें शामिल थी। लड़कों ने बड़ा अच्छा जो है वो एग्जीक्यूट किया शूट आउट पे भी। मैं समझता हूँ कि आने वाले जो नेक्स्ट टूर्नामेंट है फ्यूचर में, इनमें और चीज़ें काफ़ी ज़्यादा बेहतर हो सकती हैं अगर ऐसे ही ये लड़के मेहनत करते रहे तो। लेट्स टॉक अबाउट द फाइनल। न्यूजीलैंड ने बिल्कुल ही मौका नहीं दिया। जो मिड वे तक उनके 5 गोल हो गए थे हाफ टाइम तक, तो वो बड़ी अग्रेसिव हॉकी खेले, बाद में कोशिश की, लेकिन क्यों न्यूजीलैंड से बार बार फंसते हैं? मैं आपको बताता चलूं कि पहले जो पूल मैच हमने खेला उसमें हमारी 3-1 की लीड थी उनके हाँ साथ। बिल्कुल जी, बड़ा हमने अच्छा उनके साथ जो है वो मैच खेला, बड़ा एक अच्छा हमारा उनके साथ मुकाबला रहा। ये जो वर्ल्ड की बेस्ट टीम्स हैं उनमें न्यूजीलैंड का भी शुमार होता है। न्यूजीलैंड हमें काफी एनालाइज करके आई थी। मैं समझता हूँ कि हमारे पास रिकवरी टाइम बहुत जो है ना वो शॉर्ट है हमारा। जैसे मैंने पहले आपको ऑलरेडी बताया कि 7 दिनों में 5 मैचेस खेलना हमारे लिए काफी डिफिकल्ट था क्योंकि हमने पहले कोई हाई पेस मैच नहीं खेला इस टूर्नामेंट से पहले। सो मैं समझता हूँ कि अगर हम कुछ प्रैक्टिस मैचेस खेल के जाते इस टूर्नामेंट से पहले तो हमारे लिए जो न्यूजीलैंड का फाइनल था वो भी एक आसान फाइनल जो वो साबित होना था। न्यूजीलैंड ने काफी वर्क किया पूल मैच के बाद हमारे ऊपर। सो पहले हाफ में ही मैं समझता हूँ कि जो 5 गोल न्यूजीलैंड की तरफ से किए गए, कुछ प्लेयर्स की भी मिस्टेक है, उनको हम इंशाल्लाह नेक्स्ट जो हमारे ट्रेनिंग कैंप्स लगेंगे उनमें इम्प्रूव करने की कोशिश पूरी करेंगे। बाकी एक टीम ने हारना और जीतना ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। बिल्कुल बड़ी बात नहीं है। बड़ी बात यह है कि आप लोगों को जिस सर्कमस्टांसेस में आप लोग खेल रहे हैं पाकिस्तान के नाम के लिए, हमने यहाँ बैठ के सिर्फ उसी चीज़ को अप्रिशिएट किया है बार बार। और यही मेरा आपसे सवाल है, जब प्लेयर्स को आगे कुछ दिखता नहीं है, जॉब्स नहीं है, कोई बेनिफिट्स नहीं है, डेली अलाउंस नहीं मिल रहे, तो उनको मोटिवेट कैसे करते हैं आप? मैं ये बड़ा मुश्किल काम है कप्तान के लिए प्लेयर्स को मोटिवेट करना। जैसे आपने डेली अलाउंसेस की बात की, जॉब्स की बात की, तो मैं इस पर ज़रूर बात करना चाहूँगा आपके चैनल के तवज्जुह से
کہ لاسٹ ایئر سے جابس کی کافی زیادہ پرابلم چل رہی تھیں. پرائم منسٹر آف پاکستان سے میں نے 2 بار ریکویسٹ کیا اور انہوں نے ایگری کیا ہے. تو مجھے نہیں لگتا کہ ڈپارٹمنٹ کیوں ان کی بات کو ڈینائی کر رہے ہیں, اور ابھی تک اسٹل ڈپارٹمنٹ کی پرابلم چل رہی ہیں. پلیئرز کی سیلریز کی پرابلم ہے, ان کے کیٹرز کی پرابلم ہے, ان کو جو ہے وہ پروموشن نہیں مل رہی. تو لڑکوں کا سارا فوکس جو ہے وہ اپنی فیوچر, اپنے کیریئر کو سیکیور کرنے میں لگا رہتا ہے. میں سمجھوں کہ یہ چیزیں اگر جلدی سے جلدی بہتر کی جائیں, پلیئرز کو جو ہے وہ ویلفیئر کے ان کی ویلفیئر پہ کام کیا جائے, ان کو تھوڑا سا ان کا مائنڈ اسٹریس کم کیا جائے, تو وہ بہت زیادہ بہتر سے بہتر پرفارم کر سکتے ہیں. اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ ہم صرف ایک سٹیپ دور تھے گولڈ میڈل سے. میرے پاس ایک بڑی اچھی ٹیم اس وقت موجود ہے. اگر یہی ہمارا ایک اسکواڈ پورا, اس کے علاوہ میرے پاس 10 سے 15 پلیئر اور ہیں, ہمارا ایک 40 کا پورا اسکواڈ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم ٹریننگ کیمپس ہمارے لگتے رہیں, ہمیں فیسیلیٹیٹ پورا پراپر کیا جائے, گورنمنٹ ایک اسٹیپ فارورڈ کرے, اسپانسر جیسے پی ٹی سی ہمیں لاسٹ ایئر سے کر رہی ہے, اور بھی اسپانسرز آئیں, تو وقت باقی دور نہیں ہے کہ ہم گولڈ میڈل جیت کے آ سکتے ہیں. بالکل, اور مجھے اس میں کوئی شک نہیں ہے. پر یہ پاکستان سپورٹس بورڈ نے بڑی رقم دے دی بھائی, اس کا کیا سوچا ہے, اس کا کیا کریں گے؟ میں ابھی تھوڑی دیر پہلے میری ڈی جی صاحب سے ملاقات ہوئی ہے, میں اس وقت اسلام آباد میں موجود ہوں. وہ تھوڑا سا کلیریفائی کرنا تھا, تھوڑی مس انڈرسٹینڈنگ تھی اس میں. یہ ڈیلی الاؤنسز نہیں ہے, یہ اسپورٹس بورڈ کا رول ہے. یہ جو پلیئرز کو پاکٹ منی دیتے ہیں, ان کا کچھ اپنا ایک سسٹم ہے. اس میں وہ ارشد ندیم ہے, اس میں وہ کوئی بھی پلیئر ہے, جیسے نو دستگیر ہو گیا, انعام بٹ ہو گیا, کسی اور سپورٹ کے بھی پلیئر ہے, وہ سب کے لیے رول سیم ہے. وہ ایک چھوٹی سی لائک آپ کو پاکٹ منی دیتے ہیں, جو آپ پاکستان میں کیمپ گزارتے ہیں, صرف وہ آپ کو جیب خرچ کے لیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ میری تھوڑی سی اس میں مس انڈرسٹینڈنگ تھی, جس کی وجہ سے میں نے ان سے آج معذرت بھی کی. تو وہ انہوں نے آج پوری یقین دہانی کرائی ہے کہ جو ہاکی کی ہم نے آج پرو لیگ کے لیے بھی ماشاءاللہ کوالیفائی پاکستان کر گیا, کیونکہ نیوزی لینڈ کا جو ہے وہ انہوں نے وڈرا کیا, ان کو بھی فائنینشیل ایشوز ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان قوم کے لیے اور ہاکی لیورز کے لیے یہ بھی بہت بڑی خوشخبری کی بات ہے کہ پاکستان پرو لیگ میں اب جا رہا ہے انشاءاللہ. جی بالکل, آپ نے وہ جو بات کی نا, وہ پاکٹ منی بھی, خیر آپ تو اس میں نہیں بول پائیں گے, لیکن پاکٹ منی کے لیے بھی وہ اماؤنٹ بہت ہی زیادہ چھوٹی اور بہت بڑے افسوس کی بات ہے. خیر اینی ہاؤ, جو آپ نے بات کی پرو لیگ کے حوالے سے, تو ناظرین کو یہاں یہ بتا دیں کہ پاکستان ہاکی کے لیے بڑی زبردست خبر ہے کہ پرو لیگ میں اب پاکستان جا رہا ہے, کیونکہ نیوزی لینڈ اپنے کچھ مالی مسائل کی وجہ سے اس پرو لیگ میں شرکت نہیں کر رہی. تو عماد مجھے یہ بتائیے گا, پرو لیگ سے کتنا فائدہ ہوگا؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت میری ٹیم ورلڈ رینکنگ میں 13ویں نمبر پر موجود ہے. اگر ہم پرو لیگ میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں تو ہمیں پارٹیسپیشن کی اتنے پوائنٹ ملیں گے کہ ہم آلریڈی ٹاپ 10 میں جو وہ آ جائیں گے. اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ ورلڈ کی جو پرو لیگ میں 9 ٹیمیں موجود ہیں, ورلڈ کی بیسٹ ٹیمز ہیں, جن میں بیلجیم ہے, ہالینڈ ہے, جرمنی ہے, آسٹریلیا ہے, اسپین ہے, جس میں ارجنٹینا ہے. یہ ورلڈ کی بیسٹ ٹیمز, اور ان کو کمپیٹ کرنے کے لیے ہمیں بہت زیادہ ٹائم اور کافی زیادہ فیسلٹی کی ضرورت ہے. اور میری ریکویسٹ ہے یہی پرائم منسٹر آف پاکستان سے, چیف آف آرمی اسٹاف سے, کہ سر ہاکی کی طرف پلیز تھوڑا سا دھیان دیں, کیونکہ یہ ٹائم ہے ہمارے پاس, ہم چیزوں کو کیچ کر سکتے ہیں اپنے اس ٹیم کے ساتھ. ہم پرو لیگ میں اگر اچھا پرفارم کریں گے تو انشاءاللہ ہم ورلڈ کپ اور اولمپک کا میڈل بھی جیت سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ عماد, اور ایک بار پھر مبارکباد. عماد بٹ پاکستان ہاکی ٹیم کے کپتان ہمارے ساتھ تھے, اور اس وقت جیسے کہ انہوں نے بات کی کہ ایک اور شخص کو بہت زیادہ کریڈٹ جاتا ہے, ہیڈ کوچ ٹیم کے طاہر زمان صاحب, وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں, ان کی طرف بڑھتے ہیں. طاہر صاحب, نیشن کپ کا فائنل پاکستان نے کھیلا, اب ہم پرو لیگ کے لیے جانے کی بات کر رہے ہیں, لیکن وہی بات ابھی عماد نے بھی کہا کہ ہمیں پریکٹس میچز نہیں ملتے, وہ کھیلنے کا موقع کم ملتا ہے, اس پر کیا کہیں گے؟ دیکھیں, سب سے زیادہ نجیب بھائی ضروری یہ ہے کہ جو پریکٹس میچز ہیں ان کا اہتمام ہونا بہت ضروری ہے. جب تک آپ ٹریننگ کیمپس کرتے رہتے ہیں, جو کچھ بھی آپ ٹریننگ کیمپس میں کرتے ہیں, امپروو کرنے کی کوشش کرتے ہیں ڈفرینٹ ٹیکنیک اور پریکٹس کو, ان کا صحیح معنوں میں جو آپ نے رزلٹ دیکھنا کہ کتنی امپرومنٹ آئی ہے, کہ انڈر پریشر پلیئرز کیسے پرفارم کریں گے, وہ پریکٹس میچز سے ہوتے ہیں. جب تک ایک کمپریہنسو جو 3 سے 4 سال کا پروگرام ہے, جس میں یہ سارے پریکٹس سائیڈ میچز انکلوڈ ہوں, وہ بھلے آپ کو باہر جا کر کھیلنے ہیں یا اپنے ملک میں کھیلنے ہیں, اور اس کے لیے ایک فائنینشیل اسٹرانگ اور سسٹینیبل فائنینشیل پروگرام کی ضرورت ہے, میں یہ کہوں گا. تب تک یہ ممکن نہیں ہوگا. پاکستان پلیئرز میں ٹیلنٹ ہے, ہم میں پوٹینشیل ہے,
لیکن ضرورت اس چیز کی ہے کہ اس پرفارمنس میں کنسسٹنسی لانے کے لیے جو اوپر نیچے ہو رہی ہے، یہ جو فلکچویشن آتی ہے نا، اس میں کنسسٹنسی لانے کے لیے ضروری ہے کہ ان کو بیسٹ ہائی پرفارمنس پریکٹسز پرووائڈ. یہ ساری باتیں ٹھیک ہے، لیکن جب ایونٹ کے بیچ میں یہ باتیں چل رہی ہوں گی نا کہ الاؤنس نہیں مل رہا کھلاڑیوں کو، ابھی عماد سے بھی یہی بات ہو رہی تھی کہ ایسے میں موٹیویٹ کرنا کتنا مشکل ہے، ان کا مورال ڈاؤن نہیں ہوتا؟ بالکل صحیح بات ہے. اس کو اگر اس تناظر میں لے لیں کہ دیکھیں نا، بچے جو ہیں اگر ہم ان کو پروفیشنل لیگ آفر کر دیں اپنے ملک میں، ایسی پروفیشنل لیگ جس سے ہر بچے کو اس کی کیٹیگری یا اس کے پلینگ کمپیٹنس لیول کی بیس کے اوپر 30 40 50 لاکھ سالانہ ملیں، تو وہ گھر کے جو اس کے مسائل ہیں ان سے آزاد ہو جائے گا، سارا اس کا فوکس اپنی گیم پہ آ جائے گا. اب عماد بٹ والی بات کو لے لیتے ہیں ہم. یہ جو الاؤنسز کا ایشو رہتا ہے ہمارا، اگر پلیئرز کو جانے سے پہلے سارے واجبات ملے ہوں تو اس کا فریم آف مائنڈ ڈیفرنٹ ہوگا، اگر نہیں ملے ہوتے تو اس کا فریم آف مائنڈ ڈیفرنٹ ہوتا ہے. اگر ہم ان کو سینٹرل کانٹریکٹ آفر کر دیں تو یہ بھی ان کی ویلفیئر پہ کام ہوگا. سو ان سب چیزوں سے الٹیمیٹلی وہ زیادہ بہتر طریقے سے اپنی گیم کے اوپر فوکس کر سکیں گے، اور ان کو لگے گا کہ وہ ان کی ویلیو ہے اپنے ملک کے لیے، اپنے سپورٹس کے لیے، اور ہم لوگ ان کی کیئر کرتے ہیں. جب تک ہم ان کو یہ بتانے میں، یہ جتانے میں پریکٹیکلی کامیاب نہیں ہوں گے، اس وقت تک ہم ان سے بیسٹ ریزلٹس نہیں لے سکتے. میں جو سمجھتا ہوں عماد بٹ کا جو کہنے کا مقصد ہے، یا جو میں بھی ایز اے کوچ فیل کرتا ہوں، وہ یہی ہے، اور اسی بات کو وہ ایڈریس. اچھا، بات یہی ہے کہ ہاکی کی بقا کے لیے ہمیں کیا اقدامات لینے چاہیے؟ بیکاز یہ ایک بڑا پرابلم ہے. بچہ ہاکی کیوں کھیلے گا جب وہ یہ مسئلے مسائل دیکھے گا؟ تو ان کو اس طرف لانے کے لیے، ان میں انٹرسٹ پیدا کرنے کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ لانگ ٹرم پلان میں بھی کرنے کو تو بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ اپنی جو ادھر سوشل لائف ہے، جو کلچرل ویلیوز ہیں، جو ڈومیسٹک سرکمسٹانسز ہیں نا، اس میں مجھے ذاتی طور پہ لگتا ہے، ضروری نہیں ہے دوسرے لوگ میری اس بات سے اتفاق کریں، کہ ہم سکولز میں ہاکی 5 کا کمپٹیشن لے کے آئیں. ہم نچلے لیول پہ کلبز میں ہاکی 5 کا کمپٹیشن لے کے آئیں اور اس کی سکول لیول کی پروفیشنل لیگ سٹارٹ کریں. ہمیں اپنی اس لیگ کے اختتام کے اوپر ہر سال اپنی سکول کی ٹیم بنانی چاہیے. اس سکول کے بچوں کی ٹیم کو ہمیں ہر سال فورن ٹور پہ نیشنل ٹیم بنا کر بھیجنا چاہیے. اس سے کیا ہے، اس سے ریوارڈ سسٹم ہم شروع کر سکتے ہیں. ہم پیرنٹس کے لیے، جو سکول جیتیں گے ان کے لیے، ان سب کے لیے ریوارڈ سسٹم شروع کر سکتے ہیں. ریوارڈ جو ہے وہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بچہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ عمرے کے لیے جائے، بچہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ دبئی میں 7 دن کے لیے جائے، اسکول کا ٹیچر جو ہیں ان کو بھی ریوارڈ دیا جا سکتا ہے. دیکھیں، ساری باتیں جو ہیں ان کے لیے فائنینس چاہیے. جب تک ایک اسٹرانگ سسٹینیبل فائنینشیل پروگرام نہیں ہوگا کسی بھی پلیٹ فارم پہ، وہ یوتھ کو انکریج کرنا ہو ہاکی کھیلنے کے لیے، بھلے جو لوگ سینئر لیول پہ کھیل رہے ہیں ہائی پرفارمنس، ان کو انٹیکٹ کرنا ہو یا انگیج کرنا ہو، اس کے بغیر ممکن نہیں. یہ بہت اچھے آئیڈیاز ہیں، لیکن مجھے ایسا ہی لگتا ہے کہ اب چیزیں بہت زیادہ بدل رہی ہیں، اور جیسے آپ نے کہا نا کہ ہمیں کچھ ماڈرن چیزوں کی طرف جانا پڑے گا. کوچنگ ہم وہی روایتی انداز کی کر رہے ہیں. معذرت کے ساتھ ہمارے جو کوچز ہیں، ہمیں لگتا ہے کہ ہم لوگ جو ہیں جو کوچنگ کر رہے ہیں شاید وہی دنیا کی بہترین کوچنگ ہے، لیکن پریکٹیکلی ایسا نہیں ہے. ہمیں کوچنگ ایجوکیشن میں انویسٹ کرنا چاہیے. آج کل کے زی جنریشن جو ہے، جو آج کل کے ڈیجیٹل ورلڈ میں، جب ان کو اسمارٹ فون کے اوپر، آئی پیڈ کے اوپر 101 گیم جو بہت ہی انٹرٹیننگ ہو کھیلنے کو ملتی ہوں، تو وہ گراؤنڈ پہ 10 چکر لگانے کے لیے، بورنگ کام کرنے کے لیے، ہر روز ایک طرح کی ہی پریکٹس کرنے کے لیے نہیں جائیں گے. سو ہمیں ان چیلنجز کو دیکھتے ہوئے اپنے ٹریننگ سیشنز کو اٹریکٹیو، انجوائیبل اور انٹرٹیننگ بنانا ہوگا کہ بچے روز انتظار کریں کہ میں گراؤنڈ میں جاؤں گا تو میں وہاں پہ جا کے مزہ لوں گا، ٹریننگ کرنے کا، سیکھنے کا بھی. سو ہمیں کوچنگ ایجوکیشن کی طرف بھی آنا چاہیے، کوچنگ ایجوکیشن پروگرام کو بھی لے کر چلنا چاہیے. اب کہتے ہیں، لوگ کہتے ہیں نہیں سائنٹیفک دور آ گیا، سائنٹیفک اپروچ چاہیے. سائنٹیفک اپروچ کیا ہے؟ سائنٹیفک اپروچ یہ ہے کہ بچوں کی جو ڈوز ہیں آج کل کی سوشل میڈیا کے پراسپیکٹو سے دیکھیں، ان ڈوز کو استعمال کریں آپ، اور اپنی گیم اور کوچنگ کے ساتھ ان کو ریلیٹ کریں. آپ اپنے گروپس بنا لیں واٹس ایپ کے اوپر، سوشل میڈیا کے اوپر، آپ اپنی گیمز اور ان میں کویسچنز یا چھوٹے چھوٹے کلپس نکال کے دے دیں، ان سے کہیں ABC بتائیں کون سا کویسچن، کون سا اس کے اوپر ٹیکنیکل اسپیکٹس جو ہے وہ اپلائی کرنا ہے، ان کو ادھر انگیج کر لیں. ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ صرف باتیں ہی ہیں، ہم اتنے سالوں سے کرتے آئے، پہلے تو ہم جیتے تھے، پہلے تو کچھ نہیں کرتے تھے، لیکن جناب پہلے کا دور اور تھا، آج کا دور. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. طاہر زمان صاحب ہمارے ساتھ تھے، اور دیکھا آئیڈیاز ہیں، پلانز ہیں، چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں.
बट कोई इसकी टेक केयर करने को तैयार तो हो, कोई जिम्मेदारी तो ले कि कौमी खेल हॉकी का बुरा हाल हो रहा है, उसको बेहतर कैसे करना है। खैर, यहाँ वक्त हो गया एक ब्रेक का, कहीं मत जाइएगा, विल बी राइट बैक। Glad to have you back once again to Sports Room। और अब बात करेंगे क्रिकेट की, और पाकिस्तान टूर ऑफ बांग्लादेश की डेट्स फाइनली सामने आ गई हैं। 20, 22 और 24 जुलाई को ये 3 T20 मैचेस की सीरीज़ बांग्लादेश में खेली जाएगी। इस पर बात करने के लिए आज स्पोर्ट्स कॉरेस्पॉन्डेंट शाहिद हाशमी साहब हमारे साथ हैं। शाहिद साहब, बड़े दिन से इंतज़ार था कि ये डेट्स अभी तक नहीं आई, पता तो सबको था, ऑफिशियल हो गई। जी हाँ, बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साथ मिलकर ये डेट तय कर ली थी, लेकिन अनाउंसमेंट आज हुआ है। और हैरानकुन तौर पर पहले पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने अनाउंस किया, फिर बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने। लेकिन ठीक है, अच्छी एक सीरीज होगी पाकिस्तान की। बांग्लादेश की टीम भी नौजवान खिलाड़ियों पर मुश्तमिल है, T20 वर्ल्ड कप में भी शामिल है। डायरेक्ट क्वालिफिकेशन उनका हुआ था, वो सुपर 6 या सुपर 8 जो भी था टूर्नामेंट पिछले साल का, उसमें क्वालिफाई करके गए। पाकिस्तान रैंकिंग की बुनियाद पर बाद में क्वालिफाई करके गया है। तो अच्छी सीरीज होगी, लेकिन पाकिस्तान की असल सीरीज जो है बांग्लादेश के बाद वेस्ट इंडीज से होनी है, जो पूरी की पूरी T20 करने पर पाकिस्तान ने वेस्ट इंडीज से दरख्वास्त की है कि 3 वनडे के बजाय 5 के 5 T20 ही होने चाहिए। शाहिद साहब, इस सीरीज के लिए यही कह रहे हैं कि आगे ऑब्वियसली हमने, क्योंकि यंगस्टर्स को यहाँ होम में भी ट्राई किया था, उन्हीं पे इन्हिसार किया जाएगा, लेकिन अगला चैलेंज जो है वो वेस्ट इंडीज में ही होगा। वेस्ट इंडीज की सीरीज बड़ी होगी, जाहिर है। वेस्ट इंडीज ने जिस तरह खेलती है वेस्ट इंडीज की टीम T20, उनके भी थोड़े से मसले मसाइल दरपेश हैं कि रोबन पॉवेल को उन्होंने हटाकर शे होप को दोबारा कप्तान बना दिया था। वो इतनी अच्छी तरह जेल नहीं कर पा रहे टीम को। पॉवेल ने बड़ा अच्छा जेल किया हुआ था टीम को, उन्होंने साउथ अफ्रीका में भी बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी थी वेस्ट इंडीज ने। तो वेस्ट इंडीज के अपने मसाइल हैं, लेकिन वेस्ट इंडीज की टीम क्योंकि मैवरिक क्रिकेट खेलती है, एग्रेसिव क्रिकेट खेलती है, तो वहाँ पे पाकिस्तान का रियल टेस्ट होगा। बिल्कुल सही। शायद साहब, जल्दी से बस एक और चीज़ बताइएगा कि जो ये बहुत ज़्यादा शोर मच रहा है, सोशल मीडिया पे बड़ा तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, वो एशिया कप का जो पोस्टर बना है और उसका जो टीज़र चल रहा है, उसमें पाकिस्तानी कप्तान नहीं है, इंडियन, बांग्लादेश, श्रीलंकन। तो ये भारत की जो नफरत है वो यहाँ भी नज़र आ रही है। देखिए, जो ब्रॉडकास्टर का बड़ा मीम सा एक एक्शन है कि उस पोस्टर में पाकिस्तान उसमें नहीं दिखाई दे रहा। हालांकि ब्रॉडकास्टर ने इसी बुनियाद पर राइट्स लिए हैं 2024 से 2031 से 8 साल के लिए 70% इंक्रीज पे लिए हैं। तो 70% इंक्रीज सिर्फ इसीलिए दिए ब्रॉडकास्टर ने कि पाकिस्तान की टीम उसमें शामिल होगी। अगर इस तरह पोस्टर से हटाएंगे तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को यकीनन एक प्रोटेस्ट लॉन्च करना चाहिए सोनी से। एशियन क्रिकेट काउंसिल के प्रेसिडेंट मोहसिन नकवी साहब जरूर एक प्रोटेस्ट करना चाहिए कि भाई आपने हमारे प्लेयर को पोस्टर में क्यों नहीं लिया, हमने आपको राइट दिए, तो आपको इस तरह की हरकत नहीं करनी चाहिए। लेकिन इंडिया से कोई भी चीज़ बड़ी नहीं है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। हाशमी साहब हमारे साथ थे, इन दोनों इशूज़ पे बात कर रहे थे। पाकिस्तान, जिस तरह से हम खेलों की बात कर रहे हैं, हॉकी की बात हुई, एक और खेल है वॉलीबॉल, जिसमें पाकिस्तान ने बड़ी शानदार परफॉर्मेंस दिखाई, लेकिन एक और फाइनल जिसमें हमें शिकस्त का सामना करना पड़ा। बहरीन ने 3-1 से कामयाबी हासिल की फाइनल में, लेकिन इससे पहले पाकिस्तान पूरे इवेंट में अनबीटन रहा। दिफाई चैंपियन कतर को भी शिकस्त दी सेमीफाइनल में। इस वक्त हमारे साथ चौधरी याकूब साहब हैं, चेयरमैन पाकिस्तान वॉलीबॉल फेडरेशन। याकूब साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। टीम बहुत अच्छा खेली, अनफॉर्चुनेट रहे कि फाइनल नहीं जीत पाए, लेकिन ये एक पॉजिटिव साइन है कि हम वॉलीबॉल में भी बहुत आगे जा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, पिछले चंद सालों से पाकिस्तान, ये लास्ट ईयर भी हम फाइनलिस्ट थे और रनर अप थे इस टूर्नामेंट के जी। और लास्ट ईयर हम कतर से हारे थे। कतर जरा हायर रैंक टीम है, उसमें पूरी दुनिया के सिलेक्टेड प्लेयर्स है जिनको उन्होंने डोमिसाइल दे के तो कतर का नेशनल बनाया हुआ है और वो खेलते हैं कतर की तरफ से। तो वो 22nd है इन द वर्ल्ड, तो हम उनसे हारे थे। इस दफ़ा हमने सेमीफाइनल में कतर को हराया और फाइनल में पहुंचे, लेकिन पहला सेट जीतने के बाद बहरीन से अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान टीम हार गई। मैं समझता हूं कि ये एक मरहला है जिसमें इंशाल्लाह हम कामयाब होंगे। पाकिस्तान ने लास्ट ईयर वर्ल्ड चैंपियनशिप के लिए अंडर-19 में क्वालिफाई कर लिया है जी। जो पहली दफ़ा हुआ है पाकिस्तान की हिस्ट्री में कि वॉलीबॉल वर्ल्ड चैंपियनशिप के लिए क्वालिफाई करके जा रही है। और अब हमारी कोशिश ये है
कि हमारी सीनियर टीम भी वर्ल्ड चैंपियनशिप में क्वालिफाई करने के बाद फिर ओलंपिक्स में जाए। अच्छा ये बताइएगा चौधरी साहब कि टैलेंट का पूल बढ़ाने के लिए और टैलेंट आता रहे फ्रीक्वेंटली, उसके लिए क्या कर रहे हैं? देखें, हम पूल बढ़ाने का एक ही तरीका है कि आप डिफरेंट एज ग्रुप्स के बच्चों को टैलेंट हंट करके निकालें। तो हम ये कर रहे हैं कि हम ये जो अंडर 19 जिसका मैंने जिक्र किया है, जिसने क्वालिफाई किया है वर्ल्ड चैंपियनशिप के लिए, हमने इनको अंडर 16 से स्टार्ट किया था। अंडर 16 एशियन चैंपियनशिप पे हिस्सा लिया, सेंट्रल जोन में हिस्सा लिया। उसके बाद उस टीम के पास इतना मैच एक्सपोजर हो गया कि वो ब्रॉन्ज मेडल लेके आई एशिया में, और रिजल्टेंटली वो फिर क्वालिफाई कर गई वर्ल्ड चैंपियनशिप के लिए। ठीक है, अब हम अंडर 16 जो है उसको भी अभी जुलाई में थाईलैंड में खेलने के लिए जा रही है, और ये अंडर 19 जो है वो जाएगी उज़्बेकिस्तान में खेलने के लिए। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया और आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। उम्मीद करता हूँ इसको इसी तरह से आप प्रमोट करते रहें और लेके आगे चलते रहें। आज के प्रोग्राम में बस इतना ही। दीजिए अपने मेज़बान नजीबुल हसनैन को इजाज़त। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।